अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स आज जो हम वाक़या बयान करेंगे वो है शब मेराज का वाक़या। ये एक बहुत मुबारक रात है और बहुत अहमियत की हामिल है। इस रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और उन्हें बताया कि अब आपने मेरे साथ एक सफ़र पर चलना है, यानी मेराज के सफ़र पर, और मुलाकात करनी है अल्लाह ताला से। लिहाजा इस सफ़र के आगाज़ से पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हमारे प्यारे आका के सीने को चाक किया और रवायात के मुताबिक उन्हें नूर से धोया गया और एक रवायत के मुताबिक आब ज़मज़म से पूरा जिस्म और पूरा सीना साफ़ किया गया। उसके बाद ज़मीनी सफ़र का आगाज़ हुआ और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हमारे प्यारे आका को अपने साथ लेकर हाज़िर हुए कि उनकी खिदमत के साथ उनके लिए एक जो छुपाया पेश किया गया वो था बुर्राक। उसके साथ जब ज़मीनी सफ़र शुरू हुआ तो मस्जिद हरम से हमारे प्यारे नबी पहुँचे मस्जिद अक्सा में, और वहाँ जाकर उन्होंने मस्जिद के बाहर बुर्राक को बांधा, वहीं उसी जगह जहाँ पर दूसरे अंबिया कराम अपने चौपायों को बांधते थे। इसके बाद हमारे प्यारे नबी मस्जिद दाखिल हुए तो देखा कि नमाज का वक्त हो चुका था। तो देखा कि कौन नमाज पढ़ाएगा। उस वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हमारे प्यारे नबी की तरफ इशारा किया कि वो इमामत की ज़िम्मेदारी संभालें। इसके बाद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत की और उसके बाद अपना वहाँ से सफ़र शुरू किया। तो साथ ही साथ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हमारे प्यारे आका को बताया कि जिन लोगों के साथ आपने नमाज़ पढ़ी है ये सारे अंबिया कराम हैं, यानी कि हमारे प्यारे नबी नबियों के इमामत कर चुके थे मस्जिद अक्सा में। इस ज़मीनी सफ़र के बाद दूसरा जो सफ़र शुरू हुआ वो था आसमान का, शब मेराज का सफ़र। और वहाँ से सफ़र करते हुए जब बुराक कोई एक कदम रखते थे तो हद निगाह तक उसका एक कदम होता था, यानी कि बहुत तेज़ रफ्तारी से ये सफ़र तय किया गया। जब वो सबसे पहले आसमान पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ हमारे प्यारे आका पहुँचे तो वहाँ जाकर इजाज़त तलब की गई। इजाज़त के बाद जो सबसे पहले आसमान पर मुलाकात हुई उनकी वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। उन्होंने कहा मुबारक हो मेरे बेटे और मेरे नबी। उन्होंने उनके बाद उनको सलाम किया। उसके बाद और दूसरे आसमान पर पहुंचकर उनकी मुलाकात हुई हज़रत ईसा और हज़रत यह्या से, और उन्होंने कहा सलाम हो हमारे भाई और सलाम हो हमारे नबी। और इसी तरह आस्ता आस्ता वो सफ़र तीसरे आसमान तक गया जहाँ हमारे प्यारे नबी की और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, और उसके बाद चौथे आसमान पर जाकर उनकी मुलाकात हुई हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से, और इसके बाद आस्ता आस्ता पाँचवें आसमान पर जाकर उनकी मुलाकात हुई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से, और छठे आसमान पर जाकर उनकी मुलाकात हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, और इसी तरह आखिरी और सातवें आसमान पर उनकी मुलाकात हुई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी उनको कहा सलाम मेरे बेटे और सलाम मेरे नबी। सातों आसमानों से होते हुए ये सफ़र जारी और सारी था। फिर जहाँ आसमानों की हदें ख़त्म होती हैं और वहाँ जाकर उन आखिरी जो पर्दा था, यानी कि नूर का पर्दा, वहाँ 70,000 फरिश्ते जो हैं वो आसमान पर अल्लाह ताला का जो घर है वहाँ इबादत करते हैं। जब हमारे प्यारे नबी वहाँ हाज़िर हुए तो उनकी मुलाकात अल्लाह ताला से हुई वहाँ पर, और वहाँ पे कुछ रवायत के मुताबिक कुछ बातें हुई, कुछ का जिक्र है कुछ का नहीं मालूम। बट वहाँ जाकर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो 3 तोहफ़े अल्लाह ताला ने दिए उनमें सबसे अहम था, सबसे पहले उनको 50 नमाज़ों का तोहफ़ा दिया गया। दूसरा जो तोहफ़ा था हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया गया वो था सूरतुल बकरा की आखिरी की 2 आयत, जो कि एक बहुत बड़ा ख़जाना है। और इसी तरह तीसरी जो सबसे अहम चीज़ दी गई वो ये थी कि जितने भी मुसलमान हैं, चाहे उनके गुनाह जितने भी हों, मगर जब वो अल्लाह ताला के साथ किसी को भी शरीक नहीं करेंगे तो समझें कि वो उनकी बख्शिश कर देगा। तोहफे लेकर हमारे प्यारे नबी वापसी की तरफ रवाना थे तो रास्ते में उनको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ آقا آپ کتنی نمازوں کے تحفے لائے؟ تو ہمارے نبی نے بتایا کہ میں 50 نمازیں لے کر آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میری تو امت 2 نمازیں بھی نہیں پڑھ سکی، اور آپ 50 لے آئے۔ جائیں جا کے اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ کریں، سفارش کریں کہ وہ نمازیں آپ کی کم کر دیں، کیونکہ آپ کی امت یہ نمازیں مشکل ہوگی ان کے لیے پڑھنا۔ پھر ہمارے پیارے نبی دوبارہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور روایات کے مطابق نمازیں پہلے 5 کر کم کراتے گئے، اور اس طرح بالآخر آخر میں 5 نمازیں فائنلائز ہوئی، جس کو لے کر ہمارے پیارے نبی پھر جب زمین کی طرف، عرش کی طرف روانہ تھے تو راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پھر ملاقات ہوئی۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تو 5 نمازیں ہو گئی ہیں، تو جس پر حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ جائیں جا کے اور کم کرائیں، مگر انہوں نے کہا کہ اگر میں 5 مزید کم کرا دوں گا تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ میرے لحاظ سے میری امت کے لیے 5 نمازیں کافی ہیں، اور اسی میں ان کی بخشش ہے۔ یعنی کہ نماز کی اہمیت کتنی ہے وہ ہمیں اس واقعے سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے۔ اس سفر کے درمیان ہمارے پیارے آقا نے دوزخ اور جنت کے نظارے دیکھے، اور وہاں پر دیکھا کہ کس طرح دوزخ میں گناہ گاروں کو سزا دی جا رہی تھی۔ ان میں جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے وقتاً فوقتاً ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے رہے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کو سزا دی جا رہی ہے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ آقا ان میں سے کچھ وہ ہیں جو نماز نہیں پڑھتے تھے، کچھ وہ ہیں جو روزہ نہیں رکھتے تھے، کچھ وہ ہیں جو لوگوں کی غیبت کرتے تھے، کچھ وہ ہیں جو حرام چیزیں کھاتے تھے۔ لہٰذا ان تمام برائیوں سے بچنا چاہیے۔ اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ تمام بیماریاں، یہ تمام خامیاں ہمیں کتنا نقصان پہنچائیں گی دوزخ کے اندر۔ اور جنت میں انہوں نے دیکھا کہ حوریں گھوم رہی ہیں، اور جنت کے فرشتوں کو بھی دیکھا، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں جا کے یہ واقعہ اپنی امت کو ضرور بتاؤں گا۔ اسی طرح بہت ساری احادیث میں ان واقعات کو بیان کیا گیا ہے۔ جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرش پر واپس آئے تو آ کے انہوں نے اپنے صحابہ کرام کو اور حضرت ابوبکر صدیق کو یہ واقعہ سنایا۔ کچھ صحابہ کرام نے ان سے تفصیلات پوچھی تو پیارے آقا نے ان کو ساری تفصیلات بتائی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے اپنے پیارے نبی پر ہر بات پر ایمان لاتا ہوں، اور مجھے یہ پتہ ہے کہ جب فرشتے آسمان سے پیغام لے کر ہمارے پیارے نبی کے پاس آ سکتے ہیں تو ہمارے پیارے نبی کیوں نہیں اللہ تعالیٰ کے پاس جا سکتے۔ اسی طرح اس واقعے سے ہمیں اور بھی بہت سارے سبق ملتے ہیں کہ ہمیں نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے، اسی میں ہمارے لیے بخشش ہے، اور اس رات کی ہمیں قدر کا احساس ہوتا ہے، اور اس رات کی برکات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح ہمیں نمازیں پڑھنی ہیں، کس طرح ہمیں درود شریف پڑھنا ہے، اور کس طرح ہمیں عبادات کرنی ہے اور نوافل ادا کرنے ہیں۔ تو اس رات کی برکت کا فائدہ اٹھایا جائے، اور اس رات سے زیادہ نمازیں پڑھی جائیں، نوافل پڑھے جائیں، استغفار کیا جائے اور درود شریف پڑھا جائے، تاکہ ہماری بھی بخشش ہو، ہماری امت کی بھی بخشش ہو۔ تو ناظرین، یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کی روشنی میں ہم سب فائدہ اٹھائیں اور دین ایمان کی روشنی کو جگہ جگہ پھیلائیں اور اس پر عمل کریں۔ یقین ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔